यानी कि इस बच्चे के सीने मुबारक के अंदर जो है 14 पारे इसके सीने मुबारक के अंदर है। और अगर इसकी बात करेंगे कि अभी इसमें 7 है। और इस जो इनके वालिदैन हैं इनको हमारी तरफ से सलाम। रमज़ान क्विज बिल्कुल जारी है इस वक्त। अब रमज़ान में कुछ ही दिन रह चुके हैं और हमारे साथ यहाँ पे छोटे 2 बच्चे हैं। इन छोटे 2 बच्चों से भी हम कुछ सवालात करेंगे और इन छोटे बच्चों को भी हम कुछ पूछेंगे और उम्मीद करेंगे ये हमारे सवालात के जवाब दे पाएंगे। आप मुझे अपना नाम बताइए बेटा। कामरान अहमद देदर। कामरान अहमद देदर। कहाँ से रहते हैं आप? मैया। मैया के रहने वाले हैं ये कामरान। आप अपना नाम बताइए। मोहम्मद इनाम लोन। मोहम्मद इनाम लोन। मोहम्मद इनाम लोन। इनाम साहब आप कहाँ रहते हैं? मैया। आप भी माया रहते हैं। आप आपस में क्या लगते हैं? रिश्तेदार। अच्छा रिश्तेदार हैं आप। तो आप तैयार हैं? अगर आपको हम क्विज करेंगे, क्विज प्रोग्राम के लिए आप तैयार हैं? आप मुझे बताइए, पहला सवाल मैं आपको करने जा रहा हूँ, ठीक है? आप मुझे बताइए कि पहला कलिमा कौन है? जी पहला कलिमा क्या है? पहला कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहुत खूब, यानी इन्होंने पहला कलिमा हमें बताया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहुत खूब। आपसे भी एक सवाल हम करेंगे, ठीक है? आप मुझे बताइए दूसरा कलिमा जो है, दूसरा कलिमा क्या है? अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। बहुत जज़ाकल्लाह। यानी एक सवाल इसका भी इन्होंने जवाब दिया, इसने भी एक सवाल का जवाब दिया। बहुत खूब। आप कुरान पढ़ते हैं? आप मुझे बताएंगे कि कुरान की दूसरा पारा जो है वो कौन सा पारा है? सैकुल। बहुत खूब। यानी कि इसने कहा कि जो दूसरा पारा है वो है सैकुल। क्या है वो? सैकुल है। और आपको भी बताना चाहिए, आप मुझे बताइए कि पहला पारा कौन सा? अलिफ लाम। अलिफ लाम मीम। बहुत खूब। यानी इसने कहा कि जो पहला पारा है वो अलिफ लाम है और इसने जो कहा कि दूसरा पारा जो है सैकुल है। आप मुझे बताएं, कुरान की तिलावत आप रोज करते हैं? किस पारे पे आप पहुंच चुके हैं? हम पहुंचे 14 पारे पे। 14 पारे पे। कोई हिफिज की है? जी 14 की। 14 की हिफिज, माशाल्लाह। बहुत खूब। 14 पारे इसने हिफिज की है। और आप मुझे बताओ। 7 पारे आपने हिफिज की। बहुत खूब। आप मुझे ये बताइए, आपको अलग अलग गिफ्ट मिलेगा। आपको भी गिफ्ट मिलेगा, आपको भी गिफ्ट मिलेगा। आप मुझे जो है पहले पारे की एक सूरह बकरा याद है? सूरह बकरा की आप पहला रुकू मुझे सुनाइए आप। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युक़ीमूनस सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम युक़िनून उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअंज़रतहुम अम लम तुंज़िरहुम ला युमिनून ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम ग़िशावतुन व लहुम अज़ाबुन अज़ीम व मिनन नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर व मा हुम बिमुमिनीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह। बहुत खूब इस होनहार बच्चे के लिए, क्योंकि 14 पारे जो है इन्होंने हिफिज किए। इसके वालिदैन को भी मरहबा। और दूसरा छोटा बच्चा जो है इसने 7 पारे जो है हिफिज किए, इसको भी बहुत बहुत मरहबा, इसके वालिदैन को भी। और हमें भी चाहिए कि अपने बच्चों को ज्यादा से ज्यादा दीनी तालीम की ओर आरास्ता करें। आप बेटा बताइए कि आप किस पारे की आप तिलावत करेंगे? खुद ही बताइए। दूसरी। शाबाश। आप करिए आप दूसरी पारे। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ. بہت خوب. یعنی کہ ان بچوں نے جو ہے ہمارا دل جیت لیا اور امید کریں گے کہ جس طریقے سے ان بچوں نے یعنی کہ اس بچے کے سینے مبارک کے اندر جو ہے 14 پارے اس کے سینے مبارک کے اندر ہے. اور اگر اس کی بات کریں گے کہ ابھی اس میں 7 ہے اور اس جو ان کے والدین ہیں ان کو ہماری طرف سے سلام. اور یہ بچوں مجھے بولو کس دارالعلوم میں آپ زیر تعلیم ہیں؟ مدرسہ اسلامیہ عربی تعلیم القرآن بجامہ میں، یعنی بجامہ بنیار کے اندر یہ زیر تعلیم ہے. آج انہوں نے سچ مچ جو ہے ان بچوں نے جو ہے بالکل دل جو ہے چھو لیا انہوں نے. اور ان کے والدین کو ہماری طرف سے سلام. اور ہم چاہتے ہیں کہ اسی طریقے سے دنیائی تعلیم کے ساتھ ساتھ آپ اپنے آخرت کو بھی سنوارے. یہ معصوم بچے جو دیکھیے آپ اس کے سینے مبارک کے اندر 14 پارے ہیں اور ایک رکوع سورۃ بقرہ کا انہوں نے سنایا. اور اس معصوم بچے نے جو ہے سیاقل یعنی کہ دوسرے پارے کا ایک رکوع جو ہے وہ سنایا. کتنا خوش لگتا ہے کہ جو اللہ کو بھی یاد کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ جو ہے دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ انہوں نے آخرت کو اپنے سنوارا ہے. ان کے والدین کو ہماری طرف سے جو ہے کہ سلام ہے ہمارا ان تک پہنچے. اور اسی طریقے سے باقی والدینوں کو بھی ہم یہی کہنا چاہیں گے کہ اپنے بچوں کو جو ہے برے جو یہاں پہ سماج کے اندر جو ہے جو برائیاں پھیل چکی ہے ان سے آپ اپنے بچوں کو دور رکھیں. میں اپنے یعقوب لالا کو کہنا چاہوں گا کہ اس پروگرام کا جو ہمیں تعاون پیش کر رہے ہیں وہ اس پروگرام کا ہمیں تعاون جو پیش کر رہے ہیں ظہور ہے ان کو فش مارکیٹ بارہمولہ. ہمارے ساتھ رئیس جو ہے اوڑی کے صحافی ہے. رئیس صاحب سے کہنا چاہوں گا کہ آپ اپنے ہاتھوں سے اس بچے کو جو ہے یہ آپ گفٹ دے دیں. بہت بہت شکریہ رئیس صاحب کا کہ آپ نے اس بچے کی حوصلہ افزائی کی. آپ کا بہت بہت شکریہ. اور اس طریقے سے یہاں پہ ہمارے ساتھ یعقوب لالا ہے. یعقوب لالا آپ بھی انہیں اس گفٹ اس بچے کو دیجیے. اور اس گفٹ کے اندر جو ہے قرآن پاک ہے, جائے نماز ہے. میرے بچوں جائے نماز کے ساتھ ساتھ آپ کے لیے آج کھجور کا پیکٹ بھی ہے. جب آپ افطار کرو گے تو بے شک آپ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے. کریں گے آپ ہمارے لیے دعا؟ بالکل کریں گے. تو فی الحال آپ بنے رہیے ہمارے ساتھ. میرے ساتھ یعقوب لالا ہے. یعقوب لالا کو آپ میں مائک دیتا ہوں. یعقوب لالا. جی ہاں, ہماری کوشش جاری رہے گی. رمضان کے مقدس مہینے میں جو ہم نے کوئی پروگرام جو ہے منعقد کیا ہے اور بھی کئی جگہ ہے جہاں پر ہمیں جانا ہے اور یہ ریکارڈنگ اس کی ہم آپ تک پہنچائیں گے. فی الحال آپ بنے رہے ہمارے ساتھ.